बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आपको देने जा रहे हैं। ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि आज पाकिस्तानी ड्रोन ने भारत में घुसकर भारतीय फौज को तिगनी का नाश नचा दिया है। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल है। भारतीय फौज किस तरह से नाकाम हुई है, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। इस वक्त भारतीय मीडिया पे क्या कहा जा रहा है, जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन भारत की मोदी सरकार जो है उसको बड़ा धचका लगा है। ट्रंप ने मोदी सरकार के सारे कसबल निकाल दिए हैं। सारी जो आज़ादाना खारजा पॉलिसी और उसके बाद दुनिया की बड़ी मईशत और पता नहीं क्या क्या कुछ जो दावे किए जाते हैं वो सारे धरे के धरे रह गए। और नाज़रीन, ब्रिक्स से क्या भारत किक आउट हो गया है, इसके तमाम तर डिटेल्स भी आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है। एक तरफ तो आज़ाद कश्मीर के अंदर भारतीय प्रॉक्सीज के ऊपर जो है वो कड़ा इम्तिहान शुरू हो चुका है, क्योंकि इस वक्त बहुत बड़ी तादाद में गिरफ्तार भी हो चुके हैं और कुछ इनके नाकाबिले तरदीद किस्म के एविडेंस सामने आ चुके हैं कि ये पाकिस्तान के अंदर भारत की सरबराही में ये गदर मचाने की कोशिश कर रहे हैं, बदअमनी फैलाने की कोशिश कर रहे हैं, दहशतगर्दी करने की कोशिश कर रहे हैं। तो दूसरी तरफ नाज़रीन, भारत ने एक नया प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया है। भारत की जानिब से कहा गया है कि पाकिस्तानी ड्रोन जो है वो पूंछ सेक्टर में लाइन ऑफ कंट्रोल को क्रॉस करके भारत में दाखिल हुए। दाखिल होने के बाद नाज़रीन, आप अंदाजा लगाइए कि भारत का एयर डिफेंस सिस्टम और उसके बाद भारतीय जो फौज है उसने फायरिंग शुरू की और पाकिस्तानी जो ड्रोन ऑपरेटर है उसने भारतीय फौज को तिगनी का नाश नचा दिया। नाज़रीन, भारतीय फौज पूरी कोशिश करने के बावजूद जो पाकिस्तानी ड्रोन है उसको इंटरसेप्ट करने में नाकाम रही और ये दावा किया जा रहा है कि भारतीय फौज ने काफी कोशिश की लेकिन वो ड्रोन को मार गिराने में नाकाम रही। नाज़रीन, वैसे डूब मरने का मुकाम है भारत के लिए। इससे पहले भी मुतअद्दिद मरतबा इस तरह के वाकयात रिपोर्ट होते आए हैं कि भारत कहता है जी देखें, पाकिस्तान जो है वो वहाँ पे जो आज़ादी पसंद है, जैसे खालिस्तानी तहरीक है, उसके बाद आज़ाद कश्मीर मकबूजा कश्मीर के अंदर जो कश्मीरी हुर्रियत पसंद है, उनको पाकिस्तान असलहा और गोला बारूद पहुँचाता है और ड्रोन के ज़रिए वो दे के तो उसके बाद वो ड्रोन वापस आ जाते हैं। तो मेरे ख्याल में भारत को डूब मरना चाहिए कि आपका जो एयर डिफेंस सिस्टम है इतना कमज़ोर है कि पाकिस्तान का जो ड्रोन है वो कार्गो ड्रोन नाज़रीन कम से कम जो है वो 1-1 मीटर उनके जो 1 से 3 मीटर तक लंबे उनके जो है वो पर होते हैं और वो जो हैवी लोड उठाने वाले होते हैं। अब किसी को बिल्कुल छोटा सा वेपन तो नहीं भेजना होगा ना, ये गोला बारूद भेजना है तो काफी हैवी तो होगा। तो जो लोड उठाने वाले ड्रोन हैं वो काफी हैवी होते हैं, जिनके बारे में ये दावा करें कि खालिस्तानी तहरीक जो है उसको भी ये गोला बारूद पहुंचाते हैं और कश्मीर के अंदर गोला बारूद फेंकते हैं। तो पाकिस्तान जो है उनके ड्रोन्स को ये कुछ भी नहीं कह पाते, हालांकि वो जो कार्गो ड्रोन होता है वो काफी बड़ा होता है। तो जो क्वाडकॉप्टर्स हैं ये नाज़रीन पाकिस्तान ने मुतअद्दिद मरतबा इनके तबाह किए हैं। अभी रिसेंटली भी पाकिस्तान ने इनके कई जो क्वाडकॉप्टर हैं उनको तबाह किया था जब ये लाइन ऑफ कंट्रोल के एरिया में दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे सर्वेलेंस के लिए। तो आज जो है वो भारत ने दावा किया थी कि पाकिस्तानी ड्रोन घुसे और उन्होंने जाके भारतीय जो सिक्योरिटी है उसको ब्रीच किया है और फिर वो बाहिफाजत पाकिस्तान भी आ गए। आप अंदाजा लगाएं कि प्रोपेगेंडा करते हुए भी इन्हें समझ नहीं आती है। कुछ अरसा पहले आपको पता है कि भारतीय आर्मी चीफ ने भी कहा था कि पाकिस्तान अपने ड्रोन्स को जो है वो कंट्रोल करे, संभाले। तो जी हाँ, हम ड्रोन्स को कंट्रोल ही कर रहे हैं और ये एक्स्ट्रा कंट्रोलर कमांड ही है अगर उनकी खबर सच है। हालांकि वो ये प्रोपेगेंडा ही है क्योंकि पाकिस्तान इस तरह की गैर जिम्मेदाराना किस्म की हरकत नहीं करता है। पाकिस्तान के पास और बहुत सारी चीजें, पाकिस्तान तो इस वक्त सैटेलाइट के जरिए मॉनिटर कर रहा है। अब ड्रोन भेजने वाला जमाना चला गया, ये ड्रोन भेज के हम देखेंगे कहाँ कहाँ पे क्या चल रहा है। तो अभी कुछ अरसे में पाकिस्तान ने अपनी जो सैटेलाइट्स लॉन्च की हैं उनके जरिए भारतीय फौज की नकलो हरकत और वहां पे जो सरहदी इलाकों के अंदर ये डिप्लॉयमेंट कर रहे हैं उसको पाकिस्तान बड़ा बारीकी से मॉनिटर कर रहा है। तो दूसरी तरफ नाज़रीन, मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर हालात जो है वो भारत के कंट्रोल से बाहर होने 15 दिन हो गए। नाज़रीन, जो कश्मीरी हुर्रियत पसंद है उन्हें भारतीय फौज को तिगनी का नाश नचाया हुआ है। अब ये फिर भारतीय अवाम की तवज्जो मामला से हटाने के लिए पाकिस्तान के ऊपर इल्जामात लगा रहे हैं
اور ناظرین ایک اور اہم ترین خبر ہے بھارت کے حوالے سے، اور یہ ہے مودی سرکار کا جھاگ کی طرح بیٹھ جانا۔ ناظرین مودی کی جانب سے دعوے تو بڑے لمبے چوڑے کیے جاتے ہیں اور کہا جاتا ہے جی کہ ہم اپنی آزادانہ خارجہ پالیسی بناتے ہیں، ہم دنیا کی بڑی معیشت ہیں، ہم تو جناب ٹیک گرو ہیں۔ ٹیک گرو کو تو چند دن پہلے آپ کو پتا ہے یورپی ممالک نے جو فاکس نیوز ہے انہوں نے کچا چٹا کھول دیا تھا کہ دنیا میں سب سے زیادہ جو فیک ڈگریز کے اوپر بھیجے جانے والے آئی ٹی ماہرین ہیں وہ بھارت کے ہیں۔ صرف ایک یونیورسٹی نے 36,000 ڈگری جو ہیں وہ 2 نمبر جاری کی تھی یورپین ویزوں کے لیے، جو کہ آئی ٹی ماہرین کے لیے، آئی ٹی جابز کے لیے۔ تو اب وہ سارے کے سارے بھی واپس آ رہے ہیں۔ اب مودی سرکار کا ایک اور کارنامہ دیکھیے کہ پہلے تو یہ کہہ رہا تھا جی ہم اپنے قومی مفاد کے فیصلے کریں گے اور رشیا سے ہم تیل جو ہے وہ سستا لیں گے۔ اس کے بعد امریکہ نے بھڑک ماری اور ان کے اوپر ٹیرف عائد کیا، تو ساتھ ہی یہ جھاگ کی طرح بیٹھ گئے اور اس نے کہا جی ٹھیک ہے ہم ان سے نہیں خریدتے تیل۔ اور اب جو ہے وہ انہوں نے چاہ بہار بندرگاہ سے بھارت کو کک آؤٹ کرنے کے لیے یہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے تھوڑی سی ان کو دھمکی دی ہے، تو ساتھ ہی چاہ بہار میں $120 ملین حالانکہ انہوں نے پے کیا ہوا تھا اور وہاں سے انہوں نے دھوتی اٹھائی اور اٹھ کے بھاگ نکلے۔ اور اس کے بعد ایران جو اس کا دوست ملک تھا اسے اس نے اپنا دشمن بنا لیا۔ اب ناظرین بھارت جو ہے اس نے ایک اور کارنامہ انجام دیا ہے اور وہ یہ ہے کہ برکس ممالک، حالانکہ اس کے پاس اچھا موقع تھا کہ اگر اس نے آزادانہ خارجہ پالیسی کا اظہار کرنا تھا تو برکس ممالک کی، اب چائنیز کرنسی کی بات نہیں ہو رہی، برکس کرنسی کی بات ہو رہی جس میں تمام برکس ممالک شامل ہیں، جس میں اگر وہ برکس نوٹ جو ہے نا برکس کرنسی کا، اس میں انڈیا کو بڑا پرومیننٹ پوزیشن اس کے اندر دی گئی ہے، انڈین فلیگ کو، اور انڈیا کا جو ہے وہ اس کرنسی کے اوپر بڑا پرومیننٹ جو ہے وہ انہوں نے پہچان ان کو دی تھی۔ اب ناظرین کیا ہوا ہے کہ مودی نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی 2 دن پہلے جو بات کی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ بھارت نے ہم سے بڑی رعایتیں لی ہیں اور اب ہم ان کے ساتھ کوئی رعایت نہیں کریں گے، اب ہم ان کے اوپر بھاری ٹیرف عائد کریں گے۔ تو مودی کی نکل گئی ہوا۔ اب ناظرین جو یہ جو برکس ممالک کی انہوں نے کرنسی لانچ کرنی تھی چائنا نے، اب مودی نے کہا ہے، بھارت نے اس کو اپوز کر دیا ہے۔ بھارت نے کہا جی کہ یہ جو ہے وہ ڈومیننس ہے ان کی چائنا کی اس کے اوپر، جو برکس کرنسی اگر لانچ ہوتی ہے تو یہ جناب چائنا جو ہے وہ ڈومیننٹ ہو جائے گا دنیا کی اکانومی کے اوپر، لہٰذا ہم جو ہے وہ یہ کرنسی جو ہے لانچ نہیں ہونے دیں گے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ برکس ممالک کا رکن ہے، ایک بڑا ملک ہے اور ایک بڑی اکانومی بھی ہے، بقول ان کے دنیا کی 5ویں بڑی اکانومی ہے۔ وہ الگ میٹر ہے کہ جو تائیوان ہے اور اس کے بعد جو جنوبی کوریا انہوں نے ان کو کک آؤٹ کر کے 7ویں نمبر پہ کر دیا۔ تو اب جو ہے وہ بھارت کے پاس بڑا سنہری موقع تھا اپنی آزادی اور خود مختاری کا مظاہرہ کرنے کا، لیکن ناظرین انہوں نے اپوز کیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھارت کے اپوز کرنے سے کیا برکس جو ہے وہ لانچ ہونے سے رک جائے گی برکس کرنسی؟ تو ایسا ناظرین نام ہے، بھارت کو تو کک آؤٹ چائنا کر سکتا ہے، لیکن جو برکس ہے وہ کرنسی الٹرنیٹ کرنسی کے طور پہ یہ لانچ ہوگی اور اس کے لیے مکمل انتظامات جو ہے وہ آلریڈی انہوں نے کر رکھے ہیں۔ رشیا اس میں شامل ہے، چائنا شامل ہے۔ اب بھارت جو ہے اس سے کہہ رہے جی کہ نہیں ہم ڈالر استعمال کریں گے کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے جو ہے وہ ان کو دھمکی دی ہے۔ تو یہ ہے ناظرین ان کی خارجہ پالیسی، یہ ہے ان کی حیثیت اور اوقات۔ ایک ٹیلی فون کال کی مار ہوتا ہے یہ مودی اور اس کے بعد ہر چیز جو ہے وہ ہوا ہو جاتی ہے۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔